अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारी वीडियो का उन्वान है उर्दू के हुरूफ तहज्जी। तहज्जी का मतलब होता है हिजे करना, हर्फ़ों को अलग अलग करना, हर हर्फ को उसकी मुकर्रा जगह पर तरतीब के मुताबिक रखना, ये तहज्जी का मतलब होता है। और हुरूफ हर्फ की जमा है। हुरूफ तहज्जी यानी हुरूफ को तरतीब के साथ अलग अलग करके लिखना। 20वीं सदी के इब्तदाई दौर में जब हुरूफ तहज्जी की तादाद 34 या 36 बयान की जाती है, जिस तरह के कवायद उर्दू मौलवी अब्दुल हक ने भी 34 बयान की और 36 भी बयान की गई है, तो वो उन 36 में 28 हुरूफ जो हैं वो अरबी के हैं, 4 हुरूफ फ़ारसी के शामिल हैं, पे, चे, जोए, गाफ, ये फ़ारसी के 4 हुरूफ हैं। और हिंदी के जो खालिस हुरूफ हैं, या आप कह सकते हैं माकूसी आवाज़ें भी उन्हें कहा जाता है, वो 3 हैं, टे, डाल, रे। यानी ये हिंदी ज़बान से आए हैं, क्योंकि उर्दू का जो ओरिजिन है, यानी जो उसका जन्म भूमि है, उसका पैदाइशी इलाका है, वो हिंदुस्तान है। दिल्ली और उसके गिरद व नवाह की बोलियों में जो मखसूस 3 आवाज़ें हैं या 3 हुरूफ हैं, टे, डाल और रे, ये हिंदी के हुए। 4 फ़ारसी के हैं, पे, चे, जोए, गाफ। तो ये 28 और 4 32 हुए। और 3 जो हैं माकूसी आवाज़ें। माकूसी आवाज़ें इनको इसलिए कहते हैं कि जब इनको अदा किया जाता है तो इसमें जो ज़ुबान का अगला सिरा है वो उल्टा हो जाता है, यानी तालू के साथ लगता है उल्टा होकर। टे कहें, डाल कहें, रे कहें, उसका जो पहला यानी ज़बान का इब्तदाई हिस्सा होता है वो उल्टा होकर तालू के साथ लगता है, तो माकूस यानी उल्टा होना। तो माकूसी आवाज़ें इन तीनों को कहा जाता है। तो ये 28 और 4 32 और 3 35 और एक बड़ी ये मिलाएं तो ये 36 बनते। तो 20वीं सदी के इब्तदाई दौर में हुरूफ तहज्जी 36 हुए। फिर आगे चलते हैं। अब मौजूदा हम देखते हैं जो हमारा प्राइमर है, उर्दू का कायदा है, उसमें हुरूफ तहज्जी की तादाद कितनी है, वो 38 लिखे हुए हैं। तो उन 36 में 2 कौन से शामिल हुए हैं, वो एक हमज़ा है और एक अलिफ मदा है। हमज़ा और अलिफ मदा को हम शामिल करें उन 36 में तो ये 38 बनते हैं। पब्लिक सर्विस कमीशन का जिसमें सवाल आता है उर्दू पे हुरूफ तहज्जी की तादाद कितनी है, तो वहाँ पे 37 उसका जवाब होता है। तो 37 क्यों होता है, उसमें किस हर्फ को निकालते हैं, उस तादाद में अलिफ मदा को शामिल नहीं करते हैं। और उसकी तवजीह क्या देते हैं कि अलिफ मदा अलिफ ही की इजाफी आवाज़ है, 2 अलिफ के बराबर ये आवाज़ है, ये कोई अलग हर्फ नहीं है। उसकी दलील क्या है कि कदीम इमला में, यानी आज से 200 साल पहले 300 साल पहले, अलिफ मदा की बजाय 2 अलिफ लिखे जाते थे, जिनमें पहले अलिफ पर ज़बर होता था और दूसरा अलिफ साकिन होता था। बाद में इसी को इमला में मुख्तलिफ कर दिया गया, मतलब है कि 2 अलिफ लिखने की बजाय 1 अलिफ लिख के ऊपर मद डाल दिया गया। तो इस हवाले से जो है ये अलिफ मदा जो है ये 2 अलिफ हैं और ये अलग से कोई हर्फ नहीं है, अलिफ ही की इजाफी आवाज़ है, इसलिए उसको निकालें तो 38 में से निकालें तो 37 बनते। अब हुरूफ तहज्जी में जब 36 होते थे तो अलिफ मदा का तो मैंने आपको बता दिया कि ये अलिफ की इजाफी आवाज़ होने की वजह से नहीं होता था। दूसरा हमज़ा नहीं होता था पहले, तो हमज़े को शुरू में महज एक एराबी आवाज़ समझा जाता था और ये इसको बाकायदा हर्फ का दर्जा हासिल नहीं था। हुरूफ तहज्जी में इसको शामिल नहीं किया जाता था। बाद में इस दलील की बिना पर शामिल किया गया कि ये सिर्फ एराबी आवाज़ नहीं है भाई, ये अल्फाज का लाजमी जुज़्व है, इसके बग़ैर अल्फाज मुकम्मल ही नहीं होते। जैसे कि कायल देख ले, माइल है, घायल है, साइल है, आईना है, अगर इसमें से आप हमज़े को निकाल दें तो लफ्ज़ मुकम्मल ही नहीं होता। इस हवाले से फिर हमज़े को बाकायदा हुरूफ तहज्जी के तौर पर शामिल किया गया।
اب آتے ہیں بھاری آوازوں کی طرف، ہاکار یا ہکار آوازیں بھی ان کو کہا جاتا ہے۔ یہ تعداد میں 15 ہے۔ تو اردو کی جنم بھومی ہندوستانی ہے، دہلی اور گرد نواح کی بولیوں سے اردو تشکیل پائی ہے۔ تو یہ آوازیں اس میں ان بولیوں میں شامل تھیں۔ حروف تہجی کی آوازوں ہی کو بھاری کر کے بھاری انداز میں ادا کیا جاتا، تو اس لیے ان کو بھاری آوازیں کہا جاتا ہے۔ یعنی ان کی بنیاد حروف تہجی کی آوازیں ہی ہیں، ان کو بھارا کر کے موٹا کر کے ادا کیا جاتا تھا۔ تو آواز تو ہمارے پاس آ گئی، اس کو حرف میں ہم کیسے ظاہر کریں؟ حروف تہجی تو پہلے موجود ہیں، تو انہی حروف کے ساتھ ہی دو چشمی ہا لگا کے اس کو ظاہر کیا گیا۔ یعنی اس کے اظہار کے لیے بے تھا تو اس کو بے کو بھارا کر کے پڑھا گیا، تو اس کے لیے ہم نے بے کے ساتھ جو چشمی ہے لگا دی، پے کے ساتھ جو چشمی ہے لگا کے پھے۔ تو ان آوازوں کا اظہار جو ہے، آوازیں بھی انہی حروف تہجی کی آواز کو بھاری کیا گیا ہے، تو انہی حروف تہجی کی آواز کے ساتھ دو چشمی ہا لگا کر اس کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ اس کو پھر آپ نے اس حرف کو مرکب نہیں کہنا ہے، یہ مفرد ہی ہوتے ہیں، کیونکہ مرکب ہو جائیں تو پھر حرف نہیں رہتا، وہ ایک حرف نہیں کہہ سکتے اس کو، پھر آپ اس کو حروف تہجی میں شامل نہیں کر سکتے۔ حرف جب آپ کہیں گے تو وہ مفرد ہی ہوگا۔ تو یہ 15 ہے: بھے، پھے، تھے، ٹھے، جھے، چھے، دھے، ڈھے، رے، ڑے، کھے، گھے، لے، مے، نے۔ ان 15 میں سے 10 وہ ہیں جو لفظ کے شروع میں بھی آتی ہیں، درمیان میں بھی آتی ہیں، اخیر میں یعنی آخر میں بھی آ سکتی ہیں۔ وہ 10 کون سی ہیں؟ بھے، پھے، تھے، ٹھے، جھے، چھے، دھے، ڈھے، کھے، گھے۔ یہ یعنی الفاظ میں شروع، ابتدا یا درمیان یا آخر، یہ کہیں بھی آ سکتی ہیں۔ 5 بھاری آوازیں ایسی ہیں جو لفظ کے شروع میں نہیں آتی، یعنی آپ ان کو درمیان میں بھی دیکھ سکتے ہیں، ان کو الفاظ کے آخر پر بھی ہوگی، لیکن ان سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوگا، جیسا کہ رے، ڑے، لے، مے، نے، ان سے کوئی لفظ جو ہے وہ شروع نہیں ہوتا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ کمپیوٹر کی بورڈ کلیدی تختے کے لیے حروف تہجی کی تعداد ہے 54۔ آپ کے پاس 38 پرائمر والے تھے، یا آپ کہیں 37 آپ کے پاس جو پبلسسٹ کمیشن میں جو تعداد ہے 37، اور پھر الف مدہ ملایا تو پرائمر میں ہوئے 38۔ ان 38 کے ساتھ ایک اور ملائیں گے نون غنہ، نون غنہ ملایا آپ نے تو یہ بنے 39، اور 15 بھاری آوازیں ملیں تو یہ بنے 54۔ یہ آپ کے سامنے جو ہے اسکرین پر یہ 54 حروف تہجی جو ہے ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں۔ یہ تھا حروف تہجی کی جو ارتقائی سفر ہے، تفصیل ہے کہ کتنے تھے اور کیسے اور کس طرح جو ہے یہ بنے ہیں۔ بعض جو محققین ہیں وہ 1-2 مزید کا بھی اضافہ کرتے ہیں، 2 اور بھی اضافہ کرتے ہیں، لیکن ان کو جو ہے ابھی تک قبول عام حاصل نہیں ہے۔ مطلب ہے ان کو محققین نے وہ انفرادی ان کی باتیں ان کو قبول ابھی تک مکمل طور پر نہیں کیا گیا ہے، لہٰذا ان کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔